अभी रिसेंटली हमारे नेबरिंग कंट्री से एक अनोनाक खबर आप लोगों ने सुनी होगी कि जी एक 26 साल डॉक्टर ने सुसाइड कमिट कर ली, खुदकुशी कर ली। जब वजूहात पता चलाने की कोशिश की गई, जब इन्वेस्टिगेशन हुई तो ये बात सामने आई कि जहाँ पे वो काम करती थी, जिस हॉस्पिटल में वो काम करती थी, तो वहाँ पे कुछ अपने कोलीग्स के हाथों शी वाज बैडली बुलेड। ये जो बुलिंग का इशू है ना, ये एक बहुत ही सीरियस मसला हमारी सोसाइटी में बनता जा रहा है। ग्लोबली भी देखा जाए तो इस पे बहुत सी बात होती है। जो हमारे पास रिसर्चेज हैं उसके मुताबिक हमारे बच्चे स्कूल गोइंग एज से लेके और टीन एज और उससे भी आगे जब बच्चे काम कर रहे होते हैं, पढ़ रहे होते हैं ऑन देयर ओन, तो अराउंड 15 to 25% ये बच्चों में जो है ना ये चीज़ पाई जाती है कि वो बुली किए जाते हैं। बुली को हम इस तरह डिफ़ाइन कर सकते हैं कि जी दूसरों की तरफ से दानिस्ता तौर पर अज़ियत पहुंचाने के जो रवैये होते हैं, चाहे वो अज़ियत जिस्मानी हो, चाहे वो अज़ियत ज़हनी हो, टांट करने की सूरत में हो, किसी को उसकी जो है ना मज़हब ज़ात की बुनियाद पे तंज करने की, पीछे धकेलने की कोशिश हो, और ये दानिस्ता तौर पे हो, तो इसके बारे में जो है ना इस चीज़ को हम फिर बुली कहते हैं। और एक चीज़ इसमें जो लाजमी तौर पे इस चीज़ का ख़ासा होता है कि जो बुली कर रहा होता है, जो भी वो इंडिविजुअल होता है, उसको पता होता है कि जी ये जो मैं कर रहा हूँ, तो जो मेरा विक्टिम होगा ना वो वीक है मुझसे, वो रिएक्ट नहीं कर पाएगा इन प्रोपोर्शनल मैनर। तो ये चीज़ भी इसमें एक कॉमन होती है कि जी ये कहीं ना कहीं इस सारी इस प्रॉब्लम में, इस मसले में जो हायरार्की ऑफ पावर होती है करने वाले में और जो विक्टिम होता है, इसमें वो भी एक चीज़ होती है। समझना इसमें ये ज़रूरी है कि ये इस तरह मैंने बताया कि 15 से 25% लोगों में, बच्चों में ये चीज़ होती है, तो ये समझना ज़रूरी है। क्यों? इसके बहुत ही तबाहकुन असरात आते हैं बच्चों पे। जो सबसे अहम चीज़ ख़ास तौर पे हमारे जो बच्चे हैं स्कूल गोइंग एज में, 12 साल के, 10 साल के, 15 साल से पहले जो सूरत हाल राइज़ हो सकती है, उसमें जो सबसे तबाहकुन नतीजा होता है ना, वो ये होता है कि बच्चों का सेल्फ़ कॉन्फिडेंस लूज़ हो जाता है। इस चीज़ को बचाना बहुत ज़रूरी है कि जी बच्चों की सेल्फ़ एस्टीम बहुत डैमेज हो जाती है अगर वो कॉन्स्टेंटली बुली किए जा रहे हैं। तो वालिदैन को देखना चाहिए कि इस तरह की कोई चीज़ हो तो नहीं रही, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा कॉमन है, बहुत ज़्यादा प्रेवलेंट है। अगर ये हो रही है तो इसके नतीजे में कुछ बच्चों में तब्दीलियाँ आना शुरू हो जाएंगी। मिसाल के तौर पे अगर वो स्कूल या कॉलेज जाते हैं तो वहाँ पे जाने से कतराना शुरू कर देंगे। कॉलेज या स्कूल के वक्त जो मॉर्निंग का वक्त होता है, तो उनके अंदर नॉन स्पेसिफिक कंप्लेंट्स आना शुरू हो जाएंगी। मिसाल के तौर पे वोमिटिंग का कह सकते हैं, मतली का कह सकते हैं, पेट दर्द का कह सकते हैं, और आप फील करेंगे कि वो बहुत ज़्यादा घबरा जाते हैं। जो ही सुबह कॉलेज जाने का वक्त आता है घबरा जाते हैं। और अगर आप रात को बात करेंगे उनसे, दिन में बात करेंगे, ऑफ डेज़ में बात करेंगे, तो वो आपको लगेगा कि वो बहुत ज़्यादा प्री ऑक्यूपाइड हैं कि जी स्कूल कब खुलेगा, कैसे होगा, फिर जाना होगा मुझे। तो अगर इस तरह की तब्दीली आना शुरू हो गई तो यू शुड बी वेरी केयरफुल, एक्सप्लोर कि जी कहीं ये बुलिंग का इशू तो नहीं चल रहा। एक तो ये, दूसरा आपने देखना है कि बच्चे के अंदर कुछ नफ्सियाती और जज्बाती तब्दीली आना शुरू हो जाती है। मिसाल के तौर पे नींद ख़राब हो सकती है, भूख के मसाइल शुरू हो सकते हैं बच्चों में। ये भी आपने देखना है कि कहीं ये सूरत हाल तो नहीं बन रही। बाज़ का बच्चे रात को उठ के डर के उठ के बैठ जाते हैं, और ख़ास तौर पे इसमें जो टिपिकल एक क्लू होता है ना, वही हड़बड़ा के उठते हैं, और जो डे टाइम इवेंट हुए होते हैं या जो माजी में इवेंट हुए होते हैं बुलिंग के, उसी को रिकॉल करने की कोशिश करते हैं, और वो 1-2 सेंटेंस उसी स्कूल का, किसी बच्चे का नाम ले सकते हैं, या वो इवेंट जो हुआ था उसको रिफ्रेश करके बोल सकते हैं। तो दैट शुड बी वेरी अलार्मिंग फॉर दी पेरेंट्स के लिए इस तरह की चीज़ कोई ना कोई हो रही है। एक तो ये देखना, बाज़ का फिज़िकली बच्चे बुली किए जाते हैं, कोई इंजरी उनको हो सकती है, ये भी आपने देखना है
کسی کو کوئی بچے نے دھکا دیا ہو اس کے حوالے سے، اس مسئلے کو ٹیک اپ کرنا بہت ضروری ہے. کبھی بھی اس کو انڈر دی کارپیٹ رکھنے کی کوشش نہ کریں. اور ایک بات ذہن میں رکھیں کہ یہ اکراس دا بورڈ یہ پرابلم پایا جاتا ہے، بہت ہی پریولنٹ ہے. یہ ہمارے گورنمنٹ اسکولوں میں بھی پایا جاتا ہے، جو ہمارے مڈ ٹیئر کے اسکول ہیں وہاں بھی پایا جاتا ہے، اور جو ہمارے ایلیٹ کلاس کے اسکول ہیں وہاں بھی یہ پرابلم پایا جاتا ہے. اور اسی طرح ہمارے جو مذہبی مدارس ہیں ان میں بھی یہ ایشو پایا جاتا ہے. تو یہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ یہ کسی خاص کیٹیگری میں پایا جاتا ہے، ایسا قطعاً نہیں ہے. اس کو ٹیک اپ کرنا بہت ضروری ہے. آپ کو بات کرنی چاہیے، بچے سے بات کرنی چاہیے. سب سے پہلے جو آپ نے کام کرنا ہے نا وہ یہ ہے کہ بچے کو آپ نے اپنے بچے کو یہ ایک آپ نے امید دلانی ہے کہ جی آپ ہر قیمت پہ ہر سرکمسٹانسز پہ بچے کے ساتھ ہیں، جسے ہم کہہ سکتے ہیں انکنڈیشنل پازیٹیو ریگارڈ آپ نے بچے کو دینا ہے. اسے سمجھانے کی کوشش کرنی ہے کہ لوگ جو بھی ہو جائے، کچھ بھی ہو جائے بیٹا، ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہر سچویشن میں ہم آپ کے ساتھ ہیں. اور یہ کوشش ہونی چاہیے، یہ بہت ہی ضروری ہے جنرلی سپیکنگ. اور اس سچویشن میں خاص طور پہ ایٹ لیسٹ ون پیرنٹ، فادر اور مدر، ان کو چاہیے کہ اپنے بچوں کے ساتھ کمیونیکیشن کا چینل ہمیشہ اوپن رکھیں. بچے کو یہ یقین ہونا چاہیے کہ یہ کم واٹ میں جو بھی ہو جائے، ایک نہ گھر میں ان کے ایک نہ ایک، اور یہ پیرنٹس میں سے ہونا چاہیے آئیڈیلی، گھر میں ایک نہ ایک پیرنٹ ان کی بات انکنڈیشنلی سنے گا اور اس کو ریگارڈ دے گا، بجائے اس کے کہ ہم ٹانٹ کرنا شروع کر دیں اور یہ جو کمیونیکیشن چینل ہوتا ہے اس کو ہم بند کر دیں. یہ بہت ہی ایک ٹیریبل سچویشن بچوں کے لیے بنتی ہے. بچے کی بات سنیں، انکنڈیشنل ریگارڈ دیں، پوری کوشش کریں بچے کو تھوڑا سا انکریج کریں کہ وہ پوری بات آپ کو بتائیں. اس کے بعد اس کے بہت سے فورم ہیں کہ جی اب آپ نے آگے کیسے چلنا ہے، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. آپ اگر پروفیشنل مدد لینا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ لے سکتے ہیں. لیکن ٹیک اپ کرنے کے لیے ضروری ہے کہ جی اگر تو سب سے پہلے تو آپ نے یہ مسئلے کی نوعیت کو سمجھنا ہے. پھر آپ نے جو ریلیونٹ اتھارٹی ہے اس کو ان کے پاس آپ نے جانا ہے اور انہیں کہنا ہے کہ جی یہ ایشو ہمارے سامنے آ رہا ہے. تو ہم پھر ان کی بات سن کے اگر تو وہ کہتے ہیں جی ریٹن کمپلینٹ آپ لاج کریں، جو کہ آئیڈیل سچویشن ہوتی ہے، آپ کو ریکارڈ اور اس کا ریکارڈ اپنے پاس بھی رکھنا ہے، وہ آپ نے وہاں پہ دینا ہے. سکول، یہ سب فرسٹ سٹیپ سکول سے ہونا چاہیے. اگر تو سکول انتظامیہ کی طرف سے کوئی کولڈ شولڈر ملتا ہے، رسپانس نہیں دیتے، تو اس میں کرمنل نیگلیجنس کی پروسیڈنگز بھی ہو سکتی ہے اور آپ کورٹ میں بھی جا سکتے ہیں، آپ پولیس کا بھی سہارا لے سکتے ہیں. لیکن ایک بات یاد رکھیں، نیور اگنور اٹ. آپ یہ نہیں کر سکتے کہ جی ایک معصوم بچے کو آپ بلی ہونے دیں اور اس کے نتیجے پہ جو انیشل پیریڈ میں بچے کی سیلف کانفیڈنس ہوتا ہے، جو سیلف اسٹیم ہوتا ہے، اس کو ہم اسی طرح بری طرح بروز کر دیں کہ آنے والی ساری زندگی جو ہے نا اس کا امپیکٹ، اس کے امپرنٹ بچے کے ذہن پہ، بچے کے نفسیات پہ رہ جائیں.